क्या बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले फौजी अफसरान की नमाज जनाजा मलीर कैंट में अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ को कमांडर कराची और दीगर आला अफसरान ने शिरकत की है। आपको बताएं कि हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले फौजी अफसरान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद है। समर, बताइएगा, नमाज जनाजा अदा कर दी गई, कौन कौन सी शख्सियात शरीक हुई हैं? हाँ जी बिल्कुल, देखें हेलीकॉप्टर हादसा में जो शहीद होने वाले फौजी अफसरान हैं, इनकी नमाज जनाजा मलीर में अदा कर दी गई है। इसमें जो है नमाज जनाजा में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद और कोस्ट कमांडर रियर एडमिरल जावेद इकबाल, जबकि कमांडर कराची रियर एडमिरल जाकिरुल्लाह जान समेत दीगर आला फौजी अफसरान ने शिरकत की है। जी बहुत शुक्रिया समर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। सिंध काबीना ने पीपल्स बस सर्विस के 7 रूट्स की मरम्मत के लिए काबीना ने 1.5 अरब रुपए की मंजूरी दे दी है। काबीना ने विलेज इलेक्ट्रिफिकेशन को सोलर पीवी टेक्नोलॉजी के जरिए बिजली मुहैया करने की मंजूरी दी है। वज़ीर आला सिंध ने महकमे बल्दियात को हिदायत की कि कराची और दीगर अजला की तमाम तबाहशुदा सड़कों, सीवरेज लाइनों की मरम्मत की जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की सदारत में काबीना का इजलास हुआ, जिसमें सूबाई वज़रा, मुशीर, मुआवनीन खुसूसी, चीफ सेक्रेटरी, चेयरमैन PND और दीगर मुतल्लिका अफसरान शरीक हुए। इजलास में गुज़श्ता काबीना के मिनट्स मंजूर कर लिए गए। काबीना ने पीपल्स बस सर्विस के 7 रूट्स की मरम्मत के लिए 1.5 अरब रुपए की मंजूरी दी। इन रूट्स की मरम्मत के MC और KDA करेंगे। काबीना ने विलेज इलेक्ट्रिफिकेशन को सोलर PV टेक्नोलॉजी के जरिए बिजली मुहैया करने की मंजूरी दे दी। वज़ीर तवानाई इम्तियाज शेख ने इजलास को बताया कि मुतबादिल टेक्नोलॉजी के तौर पर सोलर तवानाई मौजूद है। हमारे पास पहले से ही सोलर ट्यूबवेल्स, सोलर स्ट्रीट लाइट्स मौजूद है। मिनी सोलर ग्रिड कायम करके देहात को बिजली दी जा सकती है। इस मौका पर वज़ीर आला ने महकमा तवानाई को हिदायत की कि डिविजनल सतह पर कुछ कंपनीज प्री क्वालिफिकेशन करें। बरसात के पानी ने जहां शहर की गलियों को मुतासिर किया है, वहीं कश्मीर पाक मेन यूनिवर्सिटी रोड को भी तबाहाली का शिकार कर दिया है। 1 माह से जायद गुजरने के बावजूद सड़क की मरम्मत शुरू नहीं की जा सकी। शहरियों ने इंतजामिया से सड़क की फौरी मरम्मत का मुतालबा किया है। शहर कायद में बरसात के बाद सड़कों की अबतर सूरत हाल, शहरी हादसा से बाल बाल बचने लगे। कश्मीर पार्क के सामने यूनिवर्सिटी रोड की मरकजी शाहरा भी बरसात के पानी के बाद जवाब दे गई। बरसात के दौरान सड़क के बीच में गड्ढा पड़ गया है, जिसे मिट्टी डालकर आर्जी तौर पर भर दिया गया। ट्रैफिक पुलिस ने गड्ढे के अतराफ रुकावटें लगा दी। सिविक सेंटर से जेल चौरंगी जाने वाली सड़क गुज़श्ता 1 माह से खस्ता हाली का शिकार है। सड़क के बीच और किनारे पर भी गड्ढे पड़ने शुरू हो गए हैं। मुसाफिर भी शदीद अजियत में मुब्तला दिखाई देते हैं। बहुत ज़्यादा परेशान करके रख दिया है। ऑफिस से निकलने के बाद में दिल ही नहीं चाहता घर जाने का, दिल करता ऑफिस में ही रुके रहो। हर बंदे को जो है ना तकलीफ है इससे। खड्डे का मसला है, यहाँ पर अक्सर सीवरेज लाइन बंद हो जाती है, जिसकी वजह से इस कदर आमदोरफ्त में मुश्किल परेशानी का उसका हिसाब है। यूनिवर्सिटी रोड की सड़क से गुजरकर शहरियों का अपनी मस्जिद तक पहुंचना किसी इम्तिहान से कम नहीं। ये कहानी सिर्फ एक सड़क की नहीं, बल्कि शहर के दीगर सड़कों का भी कुछ ऐसा ही हाल है। कैमरामैन अजमल शाह के हमरा जुनैद फिरोज, City 21। सिंध हाई कोर्ट में बरसाती पानी में मच्छरों की अफजाइश होने लगी है। बारिश के जमा पानी की वजह से वकला साइलिन का गुजरना मुहाल हो गया है। बारिश को गुजरे कई रोज बीत चुके, मगर बारिश का पानी है कि खत्म होकर नहीं दे रहा। सिंध हाई कोर्ट की मरकजी इमारत और शनाख्ती ब्रांच के अतराफ बारिश का पानी गंदे जोहड़ में तब्दील हो चुका। सीवरेज निजाम खराब होने के बायस जहां निकासी आब रुक चुकी है, वहीं गंदे पानी में मच्छरों की अफजाइश शुरू हो चुकी है। अदालतों का रुख करने वाले वकला, साइलिन, मुलाजमीन इस सूरत हाल से परेशान दिखाई देते हैं। बारिशों के दौरान सीवरेज के नकारा निजाम से कोरंगी हुसैनी रोड के दुकानदार सख्त मुश्किलात से दो चार हैं, जिनका कहना है कि उबलते गटर और कीचड़ से कारोबार चलाना मुश्किल हो गया है। कोरंगी सेक्टर 32A और सेक्टर 33F की दरमियानी शाहरा गटर के काले पानी में डूबी हुई है, जहां खाने पीने की अशिया की खरीद और फरोख्त भी कीचड़ और गलाजत में की जा रही है। यहाँ पे अभी तक तो कोई काम नहीं हुआ, 2-2.5 हफ्ते हो गए। यहाँ पर जो है ना गंदगी ऐसी हो रही है, गटर उबलने और गंदगी जो है ना गलियों में इतनी देर जाके देखें कितनी गंदगी हो रही है। ये सफाई के लिए मसले पे तो जो है ना तवज्जो दिया। ताजरों का कहना है कि टैक्स पर टैक्स लगाए जा रहे हैं, मगर सहूलियात की फराहमी का ग्राफ सिफर है। कचरे की सूरत हाल तो ये कि जो वो अभी चाइना की जो कंपनी इन्होंने हायर करी है वो कचरा उठा रही है, मगर हमें ज़्यादा जो प्रॉब्लम है सीवरेज की निकासी का प्रॉब्लम आ रहा है।
مین گٹر لائن جو ہے اس میں ونچری وغیرہ نہیں چلتی, صفائی نہیں ہوتی اس کی, کافی عرصے سے صفائی نہیں ہو رہی. اسی طریقے سے پورے علاقے پر آپ اندر آ کر دیکھیں گے تو ہر علاقے کا ہر گٹر بہہ رہا ہے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے عملے کی ناقص کارکردگی عوام کی مشکلات میں مسلسل اضافے کا سبب بن رہی ہے, جسے فوری درست کرنے کی ضرورت ہے. کیمرامین شادب رضا کے ہمراہ رضوان احمد, سٹی 21. شہر میں برسات کے ساتھ ہی سیوریج کا بوسیدہ نظام بھی جواب دے گیا. لیاقت آباد سبزی مارکیٹ اور اطراف کی گلیوں میں گٹر کا پانی اور کیچڑ تاحال موجود ہے. گندگی اور غلاظت سے دکانداروں اور خریداروں کو پریشانی کا سامنا ہے. یہ مناظر ہیں لیاقت آباد سبزی مارکیٹ اور اطراف کی گلیوں کے, جہاں گزشتہ ایک ماہ سے سیوریج کا گندا پانی اور کیچڑ تاحال موجود ہے, جس سے بدبو اور تعفن پیدا ہو رہا ہے. مارکیٹ کی ابتر صورتحال میں دکانداروں کا کاروبار کرنا اور خریداروں کا پیدل چلنا محال ہو گیا ہے. مارکیٹ کے دکانداروں کا کہنا ہے کہ گٹر کے پانی اور کیچڑ میں کاروبار کرنا مشکل ہو گیا ہے. یہ بقرعید کی 1 تاریخ ہوئی تھی اور گٹر بھر گئے تھے, تقریباً 1 مہینہ ہمارا وہ پہلے گیا اور ابھی بھی یہ گندی ہے, کوئی انتظامیہ ہے ہی نہیں. دوسری طرف مارکیٹ میں خریداری کے لیے آنے والے بھی اذیت سے دوچار دکھائی دیتے ہیں, جن کا کہنا ہے کہ بدبو اور تعفن کی وجہ سے خریداری کرنا آسان نہیں. جب آؤ کیچڑ پانی, اس کے علاوہ یہاں پہ گلی میں کوئی وہ ہے نہیں یار, کوئی پرسانے حال ہی نہیں ہے. پورے شہر کا ہی وہی حال ہے, آپ دیکھ رہے ہو. پورے ہفتے ہو رہا ہے, بہت کیچڑ ہے, بہت ہی گندے, بہت ہی کیچڑ ہے, بہت ہی گندے. تقریباً 3 مہینے ہو گئے اس معاملات کو اور کوئی حال نہیں ہے, کوئی پوچھنے نہیں آتا ہے. سبزی مارکیٹ میں کیچڑ اور غلاظت کی صفائی بھی دکاندار اپنی مدد آپ کے تحت کروانے پر مجبور ہیں. تاجروں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ خدارہ کیچڑ سے نجات کا راستہ نکالا جائے. کیمرامین اجمل شاہ کے ہمراہ جنید فیروز, سٹی 21. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کی ہدایت کے بعد بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ باغات نے شہر کی گرین بیلٹس کو بہتر بنانے کے کام کا آغاز کر دیا ہے. رضوان احمد رپورٹ کریں گے. حالیہ بارشوں کے نتیجے میں شہر کی بنجر ہو جانے والی گرین بیلٹس ہری بھری ہو گئیں. شارع فیصل پر درختوں کی کاٹ چھانٹ کی جا رہی ہے اور گھاس پھوس ہٹائی جا رہی ہے. اس وقت تقریباً چولائی گراس کی کٹنگ, کیونکہ بارش کی وجہ سے کام بڑھ چکا ہے. صفائی ستھرائی اور کٹنگ ہو رہی ہے پورے شارع فیصل کے اوپر, خاص کر اپنا کارساز سے لے کر کے بلوچ تک, اس کے بعد فائن ہاؤس سے لے کر کے اپنا لال کوٹھی تک, اس سے آگے لگے ہوئے ہیں گورا قبرستان تک. محکمہ باغات کے عملے کا کہنا ہے کہ غیر ضروری طور پر نکلنے والے پودوں کو نکالنے کے ساتھ درختوں کی کاٹ چھانٹ کر کے انہیں شہریوں کے لیے محفوظ اور دل فریب بنایا جا رہا ہے. تمام تو نہیں کہہ سکتے, لیکن لال قلعہ والی پٹی پہ انشاءاللہ یہ 15 دن کے اندر انشاءاللہ ہم ریموو کر دیں گے. یہ بارش کی وجہ سے کچھ کام رک گیا تھا, کچھ ایشوز آ گئے تھے اس کی وجہ سے, لیکن یہ کہ اب دوبارہ ہم نے کام شروع کر دیا کٹنگ کا. بلدیہ عظمیٰ کراچی کا پارکس اینڈ ہارٹی کلچر ڈپارٹمنٹ ماحول سے مطابقت نہ رکھنے والے کارنو کارپس کے درختوں کا بھی صفایا کر رہا ہے. کیمرامین شادب رضا کے ہمراہ رضوان احمد, سٹی 21. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت 37ویں PPP پالیسی بورڈ کا اجلاس ہوا. وزیر اعلیٰ نے چلڈرن اسپتال نارتھ کراچی کو چلانے کے لیے فنڈز کی منظوری دے دی. اجلاس میں وزیر صحت, وزیر بلدیات, ایڈمنسٹریٹر کراچی, چیف سیکریٹری اور دیگر افسران نے شرکت کی. اجلاس کو بتایا گیا کہ چلڈرن اسپتال نارتھ کراچی دسمبر 2021 سے بند ہے. اسپتال پوورٹی ایریڈیکیشن انیشیٹو کو 2016 میں 10 سال کے لیے دیا گیا تھا. 30 جون 2022 تک ہسپتال پر 425 ملین روپے کے واجبات ہیں. جون 2030 تک اسپتال کو چلانے کے لیے 600 ملین کی ضرورت ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے فنڈز کی منظوری دے دی. کہا کہ فنڈز دینے کو تیار ہوں, مجھے اسپتال چلانے دیں.